उम्मीद की किरण पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नजर आ रही है कि कल बल्ले का निशान बच सकता है। तो ये बहुत अहम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। बल्ले का केस है, पीटीआई के लिए खुशखबरी तैयार है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला आज बहुत मुतमिन है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत आज बहुत मुतमिन है। उन्हें लग रहा है कि उनके साथ इंसाफ पेशावर हाई कोर्ट से ही हो सकता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बहुत ज्यादा पुरुमीद है कि कल बल्ले की फतह होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान मिल जाएगा। लेकिन अभी तक तो बैंड बजाकर रख दिया है गुरीदा फरूकी साहब की पीटीआई की सोशल मीडिया टीम की जानिब से। अगर बल्ले का निशान इन हो गया तो क्या होगा जनाब? नून लीग बहुत परेशान है, मियां साहब बहुत परेशान है। लेकिन नून लीग कहां है? ठंडे कमरों में हीटर के सामने बैठकर जनाब अभी तक मियां साहब जो हैं बड़े जलसे नहीं कर रहे हैं, कन्वेंशन नहीं कर रहे हैं, कोई ऐसी एक्टिविटी जो है वो नहीं नजर आ रही है। नून लीग को बहुत मुश्किलात का सामना है। लाहौर में ही टिकट के फैसले नहीं हो रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिहि व सहाबी के या सय्यदी या हबीबल्लाह। व्यूअर्स, मैं हूं आपका अपना मोहम्मद शाहिद चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बहुत बड़ी खबरें जनाब आपको देने जा रहे हैं। आज पेशावर हाई कोर्ट, जिसके ऊपर सबकी नजरें लगी हुई थी, पूरा पाकिस्तान देख रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्ले का निशान क्या आता है या जाता है। फैसला जो है वो तो नहीं हो सका। समाअत कल सुबह 9 बजे तक के लिए मुलतवी हो गई है। लेकिन जनाब बल्ले का जो केस है, पीटीआई के लिए खुशखबरी तैयार है। जराए इस बात का दावा कर रहे हैं। स्टोरी क्या है, दलाइल क्या हुए हैं, बड़े दबंग किस्म के दलाइल दिए गए हैं पीटीआई की तरफ से भी, और इस पे आज के व्लॉग में हम बात करेंगे। इसके साथ साथ जो सर्वे रिपोर्ट्स की सर्वे करने की इजाजत दी गई है, उसके बाद आपने देखा टीवी चैनल्स के ऊपर मुख्तलिफ जगह पे सर्वे मुख्तलिफ हलकों के शुरू हो गए हैं, और जो सर्वे रिपोर्ट सामने आई है मुख्तलिफ, कप्तान फिर नंबर 1 है जनाब। ये स्टोरी क्या है, कौन कौन सा हल्के का सर्वे हो गया, इस पे भी बात करते हैं। इसके साथ साथ जनाब एक और बड़ी खबर जो हम आपको देने जा रहे हैं कि बल्ला अगर इन होता है, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उम्मीद है, बल्ला इन तो गेम ओवर, बड़ी जमातों की गेम ओवर हो जाएगी अगर बल्ला जो है वो इलेक्शन में आ गया। तो ये क्या स्टोरी है, इस पे भी आज के व्लॉग के अंदर जो है हम लोग बात करेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत अरसे के बाद खुशखबरियों के दरवाजे खुले हैं। उनके बड़े ही अच्छे नामी ग्रामी जो उम्मीदवार हैं, उनके भी कागजात नामजदगी जो है वो मंजूर होना शुरू हो चुके हैं। और कल जो है बानी चेयरमैन परवेज लाई और इसके साथ साथ मुख्तलिफ लोगों की जो मेन लोग हैं, उनकी भी जो है समाअत का जो है जो महफूज फैसले हैं, कहीं पर ट्रिब्यूनल के खिलाफ एप्लीकेशन ऊपर गई हुई हैं, वो भी समाअत के लिए जो है फिक्स हो रही हैं। तो बड़े अहम फैसले आइंदा 24 घंटों के दौरान होने जा रहे हैं। सबसे बड़ा फैसला बल्ले के निशान का है, जो कि कल पेशावर हाई कोर्ट के अंदर केस मौजूद है। आज उसके ऊपर बड़े धुआंधार किस्म के दलाइल हुए हैं। अली जफर साहब, बैरिस्टर गौहर खान साहब, जो कि लेट पहुंचे धुंध की वजह से, लेकिन उसके बाद दलाइल का सिलसिला उनकी जानिब से जारी रहा। और अली जफर साहब बहुत अरसे के बाद ऐसा देखा है कि मुकम्मल तैयारी के साथ, दलाइल के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना केस लड़ा, और उसमें यह बताया कि इलेक्शन कमीशन का तो इख्तियार ही नहीं है कि वो उनकी पार्टी को इस किस्म का कोई शोकाज नोटिस भी जारी करे या उनके जो इलेक्शन है उनको ना माने, बल्कि उन्होंने अपना इलेक्शन करवाया। करवाने के बाद जो सर्टिफिकेट के लिए उन्होंने दरखास्त जमा करवाई थी, लेकिन सर्टिफिकेट जो है वो जारी नहीं किया गया। और जो अहम एक रिमार्क से जज साहब की तरफ से वो ये थे कि क्या शोकाज नोटिस जो है इस वक्त पहले जारी किया गया, ये एक बुनियाद बनती है जिससे उम्मीद की किरण पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नजर आ रही है कि कल बल्ले का निशान बच सकता है। अगर पेशावर हाई कोर्ट से फैसला इनके हक में आने की उम्मीद नजर आती है या होता है, तो हो सकता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट से अपनी दरखास्त जो है वो वापस ले ले। लेकिन कल का जो पहला सेशन है, क्योंकि 9 बजे तक के लिए वक्त दिया गया है कि 9 बजे ही सुना जाएगा जो इलेक्शन कमीशन के वकील होंगे, तो उसके बाद फैसला सुना दिया जाएगा पेशावर हाई कोर्ट की जानिब से, 2 रुकनी बेंच की जानिब से। तो ये बहुत अहम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। बल्ले का केस है, पीटीआई के लिए खुशखबरी तैयार है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला आज बहुत मुतमिन है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत आज बहुत मुतमिन है। उन्हें लग रहा है कि उनके साथ इंसाफ पेशावर हाई कोर्ट से ही
ہو سکتا ہے۔ اور جو الیکشن کمیشن کے وکیل ہیں ان کے جو تاثر تھا، جو ظاہر جو لوگ رائے سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ شاید سپریم کورٹ میں وہ کیس کو لے کر جانا چاہتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں، خیر یہ تو فیصلہ جج صاحب نے کرنا ہے کہ وہاں پہ کیا سماعت ہوتی ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بہت زیادہ پر امید ہے کہ کل بلے کی فتح ہوگی، پاکستان تحریک انصاف کو بلے کا نشان مل جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسری بڑی سٹوری آپ نے دیکھا، پہلے ویلاگ میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ آج جو ہے الیکشن کے حوالے سے سروس کی اجازت جو ہے لاہور ہائی کورٹ نے بڑا فیصلہ سنا دیا ہے، سروے کرنے کی اجازت مل گئی ہے۔ اور اب سروس جو ہے آپ نے مختلف ٹی وی چینلز کے اوپر دیکھے، اقرار الحسن کا آپ نے سروے بھی دیکھا، اسی طرح ایک غریدہ فاروقی صاحبہ جو ہیں وہ کچھ سروے کر رہی ہیں، اس کے اوپر آپ نے ایک چیز سوشل میڈیا کے اوپر دیکھ رہے ہوں گے جس میں وہ کچھ بتا رہی ہیں کہ اس طرح سے اس کو پی ٹی آئی نے خاص کر جو ہے بہت زیادہ جو ہے وہ ری ٹویٹ کیا ہے، مختلف قسم کے اس کے اوپر فکرے ہیں کہ غریدہ فاروقی کا جو سروے ہے وہ تو وڑ گیا، وہ تو یہ دیکھیں لفافہ صحافی یہ وہ فلاں۔ اب اصل جب ان کا سروے سامنے آئے گا نا، جب چینل کے اوپر چلے گا، پھر اصل اندازہ ہوگا کہ وہ کیا کر گئی ہیں، کیا حقیقت کے پاس ہے، حقیقت سے دور ہے، کیونکہ پکڑنے والے پکڑ لیتے ہیں، جاننے والے جان لیتے ہیں، جو بریک لوگ ہوتے ہیں، جو میڈیا کے دوست ہیں، ان کو پتہ چل جائے گا کہاں پہ کیا مینج کیا گیا ہے، جب واقعہ ہی صحیح معنوں میں سروے کیا گیا ہے۔ تو یہ مسئلہ بھی حل جو ہے ان کے انٹرویو آنے کے بعد مکمل طور پر ہو جائے گا، لیکن ابھی تک تو بینڈ بجا کر رکھ دیا ہے غریدہ فاروقی صاحب کی پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم کی جانب سے۔ اچھا، ایک اور ہم نے کہا کہ اگر بلے کا نشان ان ہو گیا تو کیا ہوگا جناب؟ نون لیگ بہت پریشان ہے، میاں صاحب بہت پریشان ہے، پہلے ہی انتخابی کمپین نہیں شروع کر رہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ شاہ زیب خانزادہ صاحب نے جو ہے انہوں نے بھی بینڈ بجا کے رکھ دی کہ جناب سب کی الیکشن کمپین نظر آ رہی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی نظر آ رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف اتنی مشکلات کے باوجود ان کے لوگ کاغذات بھی جمع کروا رہے ہیں، کہیں نہ کہیں الیکشنوں میں کیس لڑ رہے ہیں، ٹربیونل کے اندر جا رہے ہیں، کاغذات جو مسترد ہوئے ہیں ان کو منظور کروانے کا سلسلہ جاری ہے، بلے کے نشان کے لیے ایفرٹ کر رہے ہیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف تو نظر آ رہی ہے خبروں میں بھی اور ہر جگہ، لیکن نون لیگ کہاں ہے؟ ٹھنڈے کمروں میں ہیٹر کے سامنے بیٹھ کر جناب ابھی تک میاں صاحب جو ہیں بڑے جلسے نہیں کر رہے ہیں، کنونشن نہیں کر رہے ہیں، کوئی ایسی ایکٹیویٹی جو ہے وہ نہیں نظر آ رہی ہے۔ نون لیگ کو بہت مشکلات کا سامنا ہے، لاہور میں ہی ٹکٹ کے فیصلے نہیں ہو رہے، آئے روز لاہور میں ٹکٹوں کے فیصلے بدل جاتے ہیں، کبھی 119 میں مریم، کبھی 120 میں مریم، کبھی مریم اوپر، کبھی مریم یہ والے حلقے میں، کبھی جو ہے صوبائی حلقے میں، کبھی قومی حلقے میں، تو مختلف قسم کے ابھی فیصلے نہیں ہو پا رہے، سردار یا صادقین ہو رہے ہیں، آؤٹ ہو رہے ہیں، تو بہت سی چیزیں ہیں۔ اور عبدالعلیم خان کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ ہو گئی نہیں ہو گئی، 117 میں عبدالعلیم خان ہیں، پھر پی پی 149 میں علیم خان ہیں، اون چودھری ہوں گے یا نہیں ہوں گے، حافظ نعمان ہوں گے یا نہیں ہوں گے، بہت زیادہ ابھی مشکلات کا سامنا ہے مسلم لیگ نون کو۔ اور یہ سارے مسائل ہیں آئی پی پی کے ساتھ جو ان کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا معاملہ ہے۔ جب تک آئی پی پی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا معاملہ مکمل طور پر حل نہیں ہوتا، نون لیگ کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اپنے لوگوں کی جانب سے، عوام کی جانب سے، میڈیا کی جانب سے، سوشل میڈیا کی جانب سے، اور ہر طرف جو ہے اس وقت مختلف قسم کی خبریں جو ہیں وہ گردش کر رہی ہیں۔ تو اس وقت یقینی طور پہ نون لیگ جو بہت زیادہ پریشان ہے، اگر بلے کا نشان آ گیا تو پھر تو بڑے بڑے امیدوار جو نامی گرامی امیدوار ہیں وہ بھی شاید بھاگنے پر جو ہے وہ مجبور ہو جائیں، مشکل ہو جائے گا الیکشن، کیونکہ اب تک کی صورتحال دیکھی ہے اس میں تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ نمبر 1 ہے، کپتان نمبر 1 ہے۔ کپتان کے حوالے سے آپ نے آج دیکھ لیا، مختلف ان کی بھی کیسوں کی جو ہے وہ سماعت تھی۔ کل کا دن بہت اہم ہے، آئندہ 24 گھنٹے کے اندر بڑے بڑے فیصلے ہونے جا رہے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، کل انشاءاللہ نئی خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے، کل تک کے لیے اللہ حافظ۔